أشهد أن محمدا رسول الله. हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम अलैकुम। आई होप कि आप सब ठीक होगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो मैं आई हुई हूँ जी, शाम का टाइम है, छत पे आई हुई हूँ बच्चों को लेके, क्योंकि जाबिल के बाबा जो है वो काम गए थे और मोहम्मद ईसा जो है ना वो बहुत ज़्यादा तंग कर रहा था। तो मैं आ गई हूँ बच्चों को छत पे लेके। तो आज आपके साथ शेयर करेंगे जी मोहम्मद ईसा की न्यू लुक। तो ये रही जी हमारे मोहम्मद ईसा की न्यू लुक। ये चेक करें जी, इसकी टिंडी टिंडी हो गई है, गर्मी बहुत ज्यादा है। और मोहम्मद ईसा की शर्ट जो है वो भी फट गई है, पता नहीं कैसे इसमें फाड़ी है। और यहाँ पे जाबिल की जो है वो साइकिल निकल आई है, मोहम्मद ईसा की जो है वो गाड़ी निकल आई है। छत पे आके इन लोगों ने जो है वो अपना ही खेल मस्ती शुरू कर दी है। यहाँ पे फुटबॉल भी लेके आए थे कि जो है वो खेलना है। तो छत पे जो है ना बहुत ज्यादा हमारी गंद भी आ चुका है, कुछ खीर किस्म का गंद आ गया। आपके साथ शेयर करते हैं, ये चेक करें। ये सारा जो है ना आपको गाड़ियों का सामान नजर आएगा, क्योंकि मेरे जो देवर है ना, मेरा उनकी ना शॉप थी, पहले वर्कशॉप थी उनकी ना, गाड़ियों की ना, गाड़ियाँ वगैरह वो काम शाम करते थे। तो वो जी किया खाली, तो उसका जो सारा है ना अभी चीज़ें वगैरह आ रही हैं, इसलिए इसको ऐसा जो है ना सारी मैसी लुक हुई हुई है। इसको सारा जो है ना वो लोग करेंगे मैनेज, ठीक तरीके से रखेंगे। और आगे साथ एक और चीज़ शेयर करती हूँ। मेरे जो था ना बड़ी का जो कैरी था, जिसमें मेरी बड़ी रखी हुई थी जी, उसकी जो है वो जिप टूट चुकी है। तो वो वहाँ पे पड़ा हुआ है, इसको ठीक करवाना है, इसको साफ करना है। नीचे जो है वो जगह नहीं है, नहीं तो मैं नीचे ले जाऊँ। तो मैंने कहा इसको साफ करके पहले जिप लगवाएं, क्योंकि कपड़े जो है वो मेरे ख़राब ना हो जाए। और ये मोहम्मद ईसा को चेक करें, इसको सिर्फ पानी से जो है ना होता है, फिर खोलने लगा। ईसा नो नो, चलो आओ इधर। حي على الصلاة. حي على الصلاة. अच्छा जी, मैं जा रही हूँ नीचे क्योंकि अजान हो रही थी और मैं अब आ चुकी हूँ नीचे। नीचे आके जो काम करने वाले थे वो काम किए हैं, सारी सफाई की है। उसके बाद जो है ना बाहर से सारा साफ किया, धोया, फर्श भी जो है ना अंदर से भी सारा नीट एंड क्लीन किया। बच्चों की साइकिलें जो है वो नीचे आ चुकी हैं, क्योंकि बच्चों से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ऊपर छत पे अजानें शुरू हो गई थी तो मैं बच्चों को नीचे ले आई। अब सिर्फ चीज़ें उठाने वाली ऊपर से थोड़ी थोड़ी रह गई हैं। बच्चों ने फीडर अभी पिया, वो उठा रही हूँ। अब जाके किचन जो है वो क्लीन करना है मैंने। और गर्मी इतनी ज़्यादा ना कि दोपहर के टाइम तो ना बच्चे सो भी नहीं रहे हैं, और बहुत ज़्यादा जो है ना वो बस अजीब सी टेंशन सी बनी हुई है। और यहाँ पे जी कुछ क्लिप्स जो हैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मैं एक जगह पे गई थी, अपनी फ्रेंड की तरफ जाना था। आई थिंक सो 4 से 5 साल बाद शायद मैं उससे मिलने जा रही थी। और उसने जो है ना वो काफ़ी फोर्स किया था, मतलब कह रही थी, काफ़ी टाइम से कह रही थी, और मैं भी प्लान कर रही थी कि मिलने का। तो आज जो है वो मैं बच्चों के साथ जा रही थी। तो ये कुछ क्लिप्स थे जो मैं आपके साथ मैंने सोचा वो शेयर कर लूँ। यहाँ पे मोहम्मद ईसा के माशाल्लाह बाल भी हैं अब तो उसकी, खैर हम लोगों ने वो मशीन फेर दी। यहाँ पे मोहम्मद ईसा बहुत ज़्यादा, दोनों बच्चे एक्साइटेड हुए हुए थे। मैं बच्चों को लेके जो है ना वो ऑडियंस ट्रेन पे गई थी। और यहाँ पे गर्मी इतनी ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा गर्मी थी बस। लेकिन ये था कि चलो काफ़ी टाइम बाद मिल रहे थे, एक्साइटमेंट भी बहुत ज़्यादा हुई थी। तो आज मैं जिस टॉपिक के बारे में आपसे बात करूँगी ना, वो टॉपिक है जी बच्चे का सर बनाना। मतलब इस चीज़ ने ना मुझे मेंटली इतना डिस्टर्ब किया था, इतना डिस्टर्ब किया था कि मैं आपको ना बता नहीं सकती हूँ। मैं इंशाल्लाह जाबिल के टाइम की जो वीडियो है ना, जाबिल के टाइम पे जो कुछ मैंने फ़ेस किया ना वो आपके साथ मैं लाजमी शेयर करूँगी। लेकिन इस टाइम पे जो है ना मैंने जो मोहम्मद ईसा के लिए फ़ेस किया ना, वो तो मैं काफ़ी टाइम से जब से मोहम्मद ईसा पैदा हुआ तब से थोड़ा बहुत किया, लेकिन जाबिल के टाइम पे मैंने बहुत ज़्यादा फ़ेस किया है। मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि देखें, जब बच्चा पैदा होता है ना तो कोई भी नहीं देखता कि माँ का जो है शायद नॉर्मल हुआ है या सी सेक्शन हुआ है। अगर सी सेक्शन हुआ है तो उसने कितनी मुश्किलात देखी हैं, उसमें उसके साथ कौन था इतने टफ टाइम में, उसके पास कौन था। अगर उसके पास लोग देखते नहीं हैं कि अगर कोई बड़ा बंदा नहीं है ना, मतलब जैसे मोहम्मद ईसा और जाबिल की ना नानो नहीं है, नानो भी नहीं है, इनकी दादो भी नहीं है। ज़ाहिर सी बात है, ऑब्वियसली सी, कि घर में अगर बड़ा बंदा होता है ना उसको पता होता है कि बच्चों का सर बनाना है, छिले में जो है वो ऐसे रहना है, ये चीज़ें करनी है। अब इस चीज़ की मुझे गाइडेंस कहीं से भी नहीं मिली थी, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि मेरा ऑपरेट हुआ हुआ था, सब कुछ जो है मैं किचन का काम, खाना शाना सब कुछ मैं खुद कर रही थी।
تو اس میں جو ہے پھر لوگوں کی جب میں نے کچھ کچھ باتیں عیسیٰ کے ٹائم پہ میں نے اتنی نہیں سنی، لیکن زابل کے ٹائم پہ میں بہت زیادہ سنتی تھی. میں سوچتی تھی کہ یار لوگوں کو کیوں سوچ نہیں آتی ہے کہ یہ اکیلی ہے، یہ سارے کام خود کر رہی ہے، اس کو آپریٹ میں تو کسی نے نہیں کہا کہ ہم تمہاری ہیلپ کر دیں، تم ایسے کر لو تم ویسے کر لو. تو الٹا باتیں کرنے میں سارے آ جاتے ہیں، کوئی نہیں سوچتا کہ کتنا ہم دل دکھا رہے ہیں اگلے کا. لیکن یہ تھا کہ میں چپ کر کے سنتی جاتی تھی. لیکن اب محمد عیسیٰ والے ٹائم پہ بھی میں سن رہی ہوں، سب کی سنتی ہوں. تو کیونکہ محمد عیسیٰ کا جو تھا نا وہ سانس کا مسئلہ تھا، ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا تھا کہ آپ نے اس کو سیدھا نہیں لٹانا، کیونکہ جو دودھ تھا نا وہ اگر اس کے سانس کی نالی میں چلا گیا تو بہت زیادہ مسئلہ ہو جائے گا. لیکن مجھے نا ماتھے کا بالکل نہیں آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ ماتھا جو ہے نا وہ زور سے باندھتے ہیں. میں باندھتی تھی، مجھے لگتا تھا شاید پیچھے سے جو ہے نا سر باندھنے سے نا پیچھے سے کور ہوتا ہے، پیچھے سے جو ہے نا وہ فلیٹ ہوتا ہے. لیکن مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ آگے سے جو ماتھا ہے نا وہ چوڑا کرتے ہیں. وہ مجھے اب جا کے پتا چلا، اچھا جو کپڑا ہم لوگ باندھتے ہیں وہ آگے سے بچے کا سر چوڑا کرنے کے لیے بنتا ہے. لیکن میں کسی ٹائم پہ سوچتی ہوں کہ یار خود پہ نہ کسی کو حاوی مت ہونے دو. اگر کوئی بول رہا ہے نا تو اس کو بولنے دو، کری جاؤ، اچھا اچھا کری جاؤ. کیونکہ اگلے نے کبھی بھی نہیں سوچنا کہ آپ نے کون سا ٹف ٹائم دیکھا ہے، آپ نے کیسے جو ہے سب کچھ مینیج کیا ہے، کوئی نہیں دیکھتا ہے. آج کل کا جو ٹائم ہے نا باتیں کرنے میں سب ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں سوچے گا کہ اس سچویشن میں اگر ہم ہوتے تو کیا کرتے. تو یہ سر بنانے والی جو ٹینشن ہے نا، زابل کی دفعہ جو میں نے بہت کچھ فیس کیا، کیونکہ زابل ویک تھا بہت زیادہ. محمد عیسیٰ کی ماشاءاللہ صحت ٹھیک تھی، اس لیے محمد عیسیٰ کا اتنا پتہ نہیں چلتا تھا. لیکن زابل کا جو ہے نا وہ بہت زیادہ پتہ چلتا تھا، کیونکہ وہ بہت زیادہ ویک تھا. اور ایسے ایسے لفظ، اللہ معاف کرے، ایسے ایسے لفظ سنے ہیں کہ میں بتا نہیں سکتی ہوں. میری اولاد تھی، میں ایسی ہو گئی تھی کہ میں اس کو کہیں لے کے جانا آنا چھوڑ دیا تھا. میں کہیں جاتی نہیں تھی کسی کے گھر کے، میں جاؤں گی اس کو لے کے جاؤں گی تو سارے مجھ سے باتیں کریں گے. میں کسی ٹائم پہ بہت روتی تھی. لیکن پھر یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے الحمدللہ صحت مند اولاد دی ہے. جیسے مطلب اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. لوگوں کے جو معذور بچے ہوتے ہیں ذرا نہیں سوچتے ہیں کہ یار معذور ہے، وہ کس کو کیسا ٹائم وہ فیس کر رہے ہیں. ان سے جا کے کبھی پوچھو، ان کو کبھی ہوش ہوگی کہ بچے کا سر نہیں بنایا ہے، بچے کا رنگ کالا ہے، بچہ جو ہے وہ اس طرح سے ہے. مطلب یہ چیزیں جو ہے، رنگ کالا ہے، گورا ہے، جو بھی ہے، یہ چیزیں تو ایک بالکل سائڈ پہ ہیں. سر نہیں بنایا ہے. اور شکر الحمدللہ، میں اللہ کا پھر بھی شکر ادا کرتی ہوں. میں زابل کے ٹائم پہ بہت مایوس ہو چکی تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے. آپ سب سے بھی یہی کہوں گی کہ کبھی بھی اپنے دل میں یہ چیزیں نہ آنے دینا. اگر آپ لوگ اس ٹائم سے اگر آپ اس ٹائم سے گزر رہے ہیں، آپ یہ سب کچھ فیس کر رہے ہیں، تو کبھی بھی نہ سوچو. لوگوں کا کام ہے بولنا، سر کا کہتے ہیں، جو بھی کہتے ہیں. کیونکہ لوگوں نے اگر زیادہ بچہ ہیلدی ہے، ایڈا موٹا بچہ، اگر بچہ کمزور ہے، ایڈا کمزور بچہ، ایڈا سکا بچہ. مطلب یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ نے سنتی ہی رہنی ہے. ٹھیک ہے، ایک ماں جو ہے نا وہ بڑا کچھ سنتی ہے اور بڑا کچھ فیس کرتی ہے، اور اسی طرح سے ہی خود کو اسٹرانگ بنانا ہے آپ لوگوں نے. تو میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی، جو تو یہ باتیں کرتے ہیں وہ کنٹرول کر دیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ اگلا جو ہے وہ کس ٹائم سے گزرا ہے. اور اگر آپ لوگ برداشت کر رہے ہیں ان چیزوں کو تو آپ لوگ اللہ پہ چھوڑیں، اور بالکل بھی جو ہے نا مایوس نہ ہو.